वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मंसूरा में अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर्रहमान से मुलाकात, सियासी, मुआशी और अमन व अमान की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं ने ईरान अमरीका मुफाहमत को खित्ते के इस्तेहकाम और अमन के लिए खुश आइंदा करार दिया। वज़ीर दाखिला ने ईरान अमरीका मुज़ाकरात और हुकूमती इक़दामात पर अमीर जमात इस्लामी को एतमाद में लिया। अमरीका और ईरान के दरमियान जंगबंदी के मुआहिदे पर IMF का खैर मकदम। आलमी मालियाती इदारे की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टालिना जॉर्जिवा के मुताबिक कशीदगी खत्म होने के बावजूद तवानाई का बहरान बरकरार रहेगा और सप्लाई चेन का तातुल मुकम्मल खत्म होने में वक्त लगेगा। बुनियादी ढांचे को पहुंचने वाले नुकसान के बायस सप्लाई की बहाली फौरी मुमकिन नहीं होगी। ईरान ने जौहरी हथियार हासिल न करने पर इत्तेफाक कर लिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा, तेहरान को $300 अदायगी की खबरें मुस्तरद कर दी। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने डील की तफसीलात दस्तखत के बाद सामने लाने का ऐलान कर दिया और कहा कि आबनाए होर्मुज़ जुज़वी तौर पर खुल गई। जहाज़ों की बाकायदा आमद-ओ-रफ्त जुमे से बहाल होगी। अमरीकी नायब सदर JD वेंस ने 1.5 सफ़े पर मुश्तमिल अमरीका ईरान मुफाहमत की याददाश्त को आम दस्तावेजात करार दे दिया और कहा इतवार को डील पर डिजिटल दस्तखत हो गए। ईरान की जानिब स्पीकर बाकर गालिबॉफ और अमरीका की जानिब से सदर डोनाल्ड ट्रंप और खुद उन्होंने दस्तखत किए। मुआहदे की तफसीलात मजीद बातचीत के दौरान तय की जाएंगी। कई अहम निकात पर तकनीकी सतह पर बात होगी। अमरीका ईरान मुआहिदे के बाद आबनाए हुर्मुज़ से ईरान के लिए 5 जहाज कामयाबी से गुजर गए। 3 ऑयल टैंकर्स और जरूरी अशिया खुरनोश और दीगर सामान ले जाने वाले 2 तिजारती जहाज ईरानी हुदूद में दाखिल। ये जहाज ईरान की तवानाई और बुनियादी जरूरियात की फराहमी के लिए रवाना किए गए थे। अमरीका ईरान मुआहिदे पर इस्राइली गम गुस्सा ये साबित करता है कि तेहरान फातेह बनकर उभरा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कौमी कॉन्फ्रेंस से खिताब, अमरीका से मुआहिदे का मुसव्वदा खित्ती और मज़ाहमती फोर्सेस के लिए एजाज करार दे दिया। अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस का ईरान डील पर अमरीकी क़यादत में इख्तलाफात पाए जाने का दावा। ईरान जौहरी प्रोग्राम पर वादों की पासदारी के लिए संजीदा नहीं। CIA हुकाम का इंटेलिजेंस बेस्ड बुनियादों पर शुबहात का इजहार। वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और वज़ीर दिफा पीट हेग्सेथ ने खदशात की बुनियाद पर सवाल उठा दिए। पंजाब का बजट आज पेश किया जाएगा। सूबाई बजट का हजम 5000 अरब रुपए से जायद होने का इम्कान। ज़राए ये बताते हैं कि 1500 अरब रुपए तरक्याती मंसूबों के लिए मुख्तस किए जाएंगे। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 7 से 10% इजाफा मुतवक्की। सिंध असेंबली का बजट इजलास कल शाम 4 बजे तलब। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह बुध को बजट पेश करेंगे। बलोचिस्तान का बजट भी कल ही पेश किया जाएगा। मुहर्रमुल हराम का चांद नजर नहीं आया। यकम मुहर्रमुल हराम कल होगी। यौम आशूर 26 जून बरोज जुमा होगी। मरकजी रोयत हलाल कमेटी का ऐलान। इस्लामी साल शुरू होते ही ग़िलाफ़ काबा की रूह परवर तकरीब। सोने रेशम से बने ग़िलाफ़ किस्बा की तब्दीली में दर्जनों रज़ाकारों की शिरकत। ग़िलाफ़ काबा का ग़िलाफ़ यकम मुहर्रम को तब्दील करना मामूल है। रावलपिंडी में मदरसे के ताले इल्म को अगवा करने की कोशिश करने वाला गिरफ्तार। बच्चे के शोर करने पर मुलज़िम फरार। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। और फीफा वर्ल्ड कप में ईरान और न्यूजीलैंड के दरमियान मैच 2-2 गोल से बराबर रहा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मंसूरा में अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर्रहमान से मुलाकात, सियासी, मुआशी और अमन व अमान की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं ने ईरान अमरीका मुफाहमत को खित्ते के इस्तेहकाम और अमन के लिए खुश आइंदा करार दिया। वज़ीर दाखिला ने ईरान अमरीका मुज़ाकरात और हुकूमती इक़दामात पर अमीर जमात इस्लामी को एतमाद में लिया।
امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی کے معاہدے پر IMF کا خیر مقدم۔ عالمی مالیاتی ادارے کی مینیجنگ ڈائریکٹر کرسٹالینا جارجیوا کے مطابق کشیدگی ختم ہونے کے باوجود توانائی کا بحران برقرار رہے گا اور سپلائی چین کا تعطل مکمل ختم ہونے میں وقت لگے گا۔ بنیادی ڈھانچے کو پہنچنے والے نقصان کے باعث سپلائی کی بحالی فوری ممکن نہیں ہوگی۔ ایران نے جوہری ہتھیار حاصل نہ کرنے پر اتفاق کر لیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دعویٰ، تہران کو $300 ادائیگی کی خبریں مسترد کر دیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ڈیل کی تفصیلات دستخط کے بعد سامنے لانے کا اعلان کر دیا اور کہا کہ آبنائے ہرمز جزوی طور پر کھل گئی، جہازوں کی باقاعدہ آمد و رفت جمعے سے بحال ہوگی۔ امریکی نائب صدر JD وینس نے 1.5 صفحے پر مشتمل امریکہ ایران مفاہمت کی یادداشت کو عام دستاویزات قرار دے دیا اور کہا اتوار کو ڈیل پر ڈیجیٹل دستخط ہو گئے۔ ایران کی جانب اسپیکر باقر غالباف اور امریکہ کی جانب سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور خود انہوں نے دستخط کیے۔ معاہدے کی تفصیلات مزید بات چیت کے دوران طے کی جائیں گی۔ کئی اہم نکات پر تکنیکی سطح پر بات ہوگی۔ امریکہ ایران معاہدے کے بعد آبنائے ہرمز سے ایران کے لیے 5 جہاز کامیابی سے گزر گئے۔ 3 آئل ٹینکرز اور ضروری اشیاء خورنوش اور دیگر سامان لے جانے والے 2 تجارتی جہاز ایرانی حدود میں داخل۔ یہ جہاز ایران کی توانائی اور بنیادی ضروریات کی فراہمی کے لیے روانہ کیے گئے تھے۔ امریکہ ایران معاہدے پر اسرائیلی غم و غصہ یہ ثابت کرتا ہے کہ تہران فاتح بن کر ابھرا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا قومی کانفرنس سے خطاب، امریکہ سے معاہدے کا مسودہ خطی اور مزاحمتی فورسز کے لیے اعزاز قرار دے دیا۔ امریکی ویب سائٹ ایکزیوس کا ایران ڈیل پر امریکی قیادت میں اختلافات پائے جانے کا دعویٰ، ایران جوہری پروگرام پر وعدوں کی پاسداری کے لیے سنجیدہ نہیں، CIA حکام کا انٹیلیجنس بیسڈ بنیادوں پر شبہات کا اظہار، وزیر خارجہ مارکو روبیو اور وزیر دفاع پیٹ ہیگسیت نے خدشات کی بنیاد پر سوال اٹھا دیے۔ پنجاب کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا، صوبائی بجٹ کا حجم 5,000 ارب روپے سے زائد ہونے کا امکان، ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ 1,500 ارب روپے ترقیاتی منصوبوں کے لیے مختص کیے جائیں گے۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 7 سے 10% اضافہ متوقع۔ سندھ اسمبلی کا بجٹ اجلاس کل شام 4 بجے طلب، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بدھ کو بجٹ پیش کریں گے۔ بلوچستان کا بجٹ بھی کل ہی پیش کیا جائے گا۔ محرم الحرام کا چاند نظر نہیں آیا، یکم محرم الحرام کل ہوگی، یوم عاشور 26 جون بروز جمعہ ہوگی، مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اعلان۔ اسلامی سال شروع ہوتے ہی غلاف کعبہ کی روح پرور تقریب، سونے ریشم سے بنے غلاف کسوہ کی تبدیلی میں درجنوں رضاکاروں کی شرکت۔ غلاف کعبہ کا غلاف یکم محرم کو تبدیل کرنا معمول ہے۔ راولپنڈی میں مدرسے کے طالب علم کو اغوا کرنے کی کوشش کرنے والا گرفتار، بچے کے شور کرنے پر ملزم فرار، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ اور فیفا ورلڈ کپ میں ایران اور نیوزی لینڈ کے درمیان میچ 2-2 گول سے برابر رہا۔